नज़्म है तामीर चमन और इसके शायर हैं एहसान दानिश। शेरी मजमुआ है कुलियात एहसान दानिश। जिस तरह मुमकिन हो तामीर चमन करते रहो, काम अपना ए महबूबा ने वतन करते रहो। एहसान दानिश अपने हमवतनों से कहते हैं, अपने मुल्क से मोहब्बत करने वालों, अपने वतन की तामीर करते रहो। एहसान दानिश कादरुल कलाम शायर थे। उन्होंने गजल और नज्म दोनों में अपनी गुदरते बयान से ऊंचा मुकाम हासिल किया, यानी वो इस कदर पाए के शायर थे कि उन्होंने न सिर्फ नज्म बल्कि गजल में भी एक आला मुकाम को हासिल किया। और जब भी कोई शायर अपने कौम से मुखातिब होता है, कौम से बात करता है, तो उसका अंदाज़े तकल्लुम यही होता है, ए महबूबाने वतन, यानी ए अपने वतन से मोहब्बत करने वालों, उसकी खैर चाहने वालों। अपने अंदाज़े तकल्लुम में शायर का खिताब सबसे ज्यादा इसी अंदाज में होता है। यहाँ शायर एहसान दानिश भी कौम के हर फर्द से मुखातिब होते हैं और कहते हैं कि ए वतन से मोहब्बत करने वालों, जिस तरह भी मुमकिन हो, यानी वतन की, पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करते रहो। ये आज़ाद वतन और आज़ादी अल्लाह ताला की नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत है, यानी ये हर एक को नसीब नहीं होती। आज भी इतनी कई कौमें हैं जो कि महकूम हैं और वो आज़ाद नहीं हो पाई। ये आज़ादी बहुत बड़ी नेमत है। इसकी हिफाजत अपनी जान की हिफाजत से ज्यादा जरूरी है। कुदरत ने हमें आज़ाद वतन दिया है। हम सब अपने वतन से मोहब्बत करते हैं। हर फर्द ईमानदारी से, खुलूस से अपने हिस्से का काम करता रहे, यानी जो उसके अपने हिस्से का काम है उसको ईमानदारी के साथ सर अंजाम दे। यही मुल्क की तरक्की में उसका हिस्सा है, उसका मुकाम है कि वो काम जो भी करे उसको मुकम्मल मेहनत के साथ करे और सच्चाई के साथ करे और उसमें कोई गलत काम ना करे जिससे मुल्क को नुकसान हो या माशरे को नुकसान हो। यानी जो फर्द जहां जहां काम कर रहे हैं वो पूरी ईमानदारी, जिम्मेदारी और सच्चाई के साथ अपने काम को सर अंजाम दें। इसी सूरत में वतन की तामीर मुमकिन है, यानी जब भी हम कोई काम ईमानदारी के साथ करते हैं तो वो हमारा हिस्सा हो जाता है वतन की तामीर में, यानी मुल्क से तरक्की करता है। किससे तरक्की करता है? हमारे सच्चाई और ईमानदारी के साथ और पूरे खुलूस और मेहनत के साथ किए जाने वाले काम से। और इसी सूरत में हम आगे बढ़ते हैं और तरक्की की तरफ जाते हैं, यानी कौमों की तरक्की का राज इसी में मौजूद है। जिंदगी यकसर मुहर्रिक है, सुकून यकसर है मौत, कुछ ना कुछ ए नौजवाने वतन करते रहो। ये जो सुकूत है ये मौत की निशानी है और मुहर्रिक होना, काम करना, हरकत में रहना, ये जिंदगी को जाहिर करता है। एहसान दानिश अपनी कौम के नौजवानों को मुसलसल जद्दोजहद और कोशिश का पैगाम देते हैं। जिंदगी हरकत और कोशिश का नाम है। इरशाद खुदावंदी है कि इंसान को वही मिलता है जिसके लिए वो कोशिश करता है, यानी इंसान पर जो नसीब है वो भी इसको तब मिलता है जब वो अपनी कोशिश का जो हिस्सा है वो उसमें डाले। तर्क अमल और सुस्ती ये रवैया और बुज़दिली है और जो है नाकामी की तरफ इंसान को ले जाता है। इस शायर में शायराना अंदाज, इस शेर में शायराना अंदाज़े तकल्लुम है जिससे वो पूरी कौम को मुखातिब कर रहे हैं, यानी शायर का इस नज़्म में मुखातिब जो है कोई फर्द नहीं है बल्कि पूरी कौम है। शायर का कहना है कि जिंदगी तो मुसलसल अमल का नाम है, यानी हरकत में रहना, काम करते रहना। जहां इंसान ने अमल को छोड़ दिया वहीं उसकी जिंदगी गोया मौत का शिकार हो गई। मौत सिर्फ ये नहीं है कि एक वक्त मुकर्रर पर आपकी कज़ा आ जाए, मौत ये भी है कि आप हरकत में ना रहो, आप कोई काम ना करो
اور آپ پر ایک سکوت کی کیفیت طاری ہو اور آپ کوئی کردار معاشرے میں اور اپنی زندگی کے لیے بھی نہ ادا کرو، یہ بھی ایک کیفیت ہے، ایک کیفیت ہے۔ سکوت جو کیفیت ہے وہ بھی موت کی طرح ہوتی ہے، کیونکہ اس میں ٹھہراؤ ہوتا ہے۔ جب انسان مطمئن ہو کر بیٹھا رہے کہ وہ زندگی میں خاص مقام تک پہنچ چکا ہے اور یہی اس کا مقام تھا، یعنی اس سے آگے اور کچھ نہیں ہے، تو گویا اس کی زندگی کا سفر اختتام پذیر ہو گیا۔ یعنی جہاں انسان ٹھہر جاتا ہے، رک جاتا ہے، وہیں اس کا اختتام ہے۔ جدوجہد کرنا، مسلسل جدوجہد کرنا ہی اصل زندگی ہے۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ بیکار سب سے بیگار بھلی ہوتی ہے۔ حکومت موت، سکوت موت کا دوسرا نام ہے۔ ہر فرد کو اپنی قوم کی حالت سدھارنے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ حرکت اور عمل ہی زندگی کی دلیل ہے، یعنی یہ جو حرکت ہے، یہ جو عمل ہے، یہ زندگی کی دلیل ہے کہ آپ زندہ ہو، کیونکہ آپ ایک مثبت کردار ادا کر رہے ہو۔ عمر چاہے کوئی بھی ہو، لیکن آپ اپنے کردار سے پیچھے نہ ہٹو، اور اگر آپ میں ہمت ہے تو آپ اپنے کردار کو ادا کرتے رہو اور ترقی میں حصہ لیتے رہو۔ بقول شاعر، سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں، ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں۔ پتی پتی پر چمن کی جان چھڑکو دوستو، رات دن خدمت ارباب چمن کرتے رہو۔ یہاں پر ایک مقصد شاعر کا یہ بھی ہے کہ صرف اور صرف پاکستان کو حاصل کر لینا، پاکستان کو بنا لینا ہی مقصد نہیں تھا۔ سفر یہاں پر ختم نہیں ہوا، سفر کا یہاں سے آغاز ہوا ہے، اور یہی بات سمجھنے والی ہے کہ اب ہمیں اس ملک کو بہت آگے لے کر جانا ہے اور اس کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے جو کر سکتے تھے، جو قربانیاں دے سکتے تھے دیں، اور ایک آزاد ملک حاصل کیا۔ اب یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں اور اس کو آگے لے کر جائیں۔ اگلے اشعار ہیں: لطفی کیا اگر تو نے نہ ہر رخ سے جنوں، ہوش سے بچتے رہو، دیوانہ پن کرتے چلو۔ شاعر کہتے ہیں کہ ملک سے محبت اور دیوانہ پن نظر آنا چاہیے، یعنی وہی جذبہ، وہی جنون جو ہمارے بزرگوں میں تھا، وہی دیوانہ پن آج بھی نظر آنا چاہیے، اور ملک کی ترقی کے لیے یہ دیوانہ پن اور کوششیں ضروری ہیں۔ شاعر اپنے اس شعر کے پہلے مصرعے میں لفظ جنون کا استعمال کیا ہے، دوسرے مصرعے میں پہلا لفظ ہوش کا استعمال کیا ہے۔ یہ دونوں الفاظ، لفظ اور ہوش کا استعمال کیا ہے، یہ دونوں الفاظ ایک دوسرے کی ضد ہیں، اس لیے شاعر نے اسے استعمال کیا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ ہم سب اپنے وطن پاکستان سے بہت محبت کرتے ہیں اور ہر دم اس محبت کا دم بھرتے ہیں، لیکن یہ جو احساس ہے صرف لفظوں تک محدود نہیں ہونے چاہیے، اس کی حفاظت میں جان دینے کا عزم ہونا چاہیے۔ شاعر کہتے ہیں کہ جب حب الوطنی کا دعویٰ ہے، اس وقت تک محض دعویٰ ہی ہے، جب تک ملک کی ترقی میں ہمارا جنون نظر نہ آئے، سب کو نظر نہ آئے، کہ دنیا اس بات کو دیکھ لے، ہمارے جنون، ہماری تڑپ کو دیکھ لے کہ ہم نے ہر ممکن کوشش کرنی ہے اور ہر حد تک جا کر کوشش کرنی ہے کہ ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں، اور وہ جنون اس ملک کی تعمیر و ترقی اور خوشحالی کا ہے، جو دنیا کو نظر آئے۔ تعمیر و ترقی اور خوشحالی ہے،
जो दुनिया को नजर आए इस मुल्क के नौजवान अपने वतन से मोहब्बत और तरक्की में अपना हिस्सा लें और अपनी जिम्मेदारियों को हर वक्त अदा करें। और यूं पूरी ईमानदारी के साथ अपना हिस्सा वतन की तरक्की में डालते रहें और अपनी मोहब्बत का इजहार करते रहें। अगला शेर है, यूं ही कतरा कतरा हो जाता है बहरे बेकरां, गम नसीबों को शरीके अंजुमन करते रहो। शायर कहते हैं कि कतरा कतरा मिलकर समंदर बनता है, परेशान हाल लोग मिलकर अपने परेशानियों को दूर कर सकते हैं। कि यानी एक दूसरे का साथ देकर हम एक दूसरे की परेशानियों को कम कर सकते हैं। और कुछ अर्सा पहले हमारे बुजुर्गों में ये रिवायत थी कि कहीं कोई मसला देखते थे तो वो मिलकर उसका हल करने की भी कोशिश करते थे। और ये वो वक्त था जब ज्यादातर लोग डिप्रेशन जिसे कहते हैं जो आजकल जा रहे हैं उसमें नहीं जाते थे। इसकी वजह यही थी कि लोग मिलकर एक दूसरे के मसाइल का हल तलाश करते थे। खैर, यहाँ पर क्या तस्वुर शायर पेश कर रहे हैं, हम उसकी तरफ आ जाते हैं। शेर के पहले मिसरे में सिन्फे तकरार का इस्तेमाल किया गया है। शायर का कहना है कि कतरा कतरा मिलकर दरिया बन जाता है, जबकि किसी कौम के अफराद अपनी हालत पर रजामंद हो तो कोई ताकत नहीं कि उसका मकसद उसे हासिल करने से रोक सके। यानी अगर हम डट जाएं और अपने मकसद के हसूल की तरफ बढ़ें तो किसी में कोई हिम्मत नहीं कि वो हमें रोक सके। कौम अमीरों और गरीब सबसे मिलकर बनती है, दाना हो कम फहम हो सब अफराद मिलकर एक कौम बनती है, सब उसका हिस्सा है। दाना का फर्ज है कि वो नादानों की रहनुमाई करे, उम्रा गुरबा के साथ मिलकर चलें, यानी उन्हें भी आगे बढ़ाएं। और जब हम एक जान हो जाएंगे, सब मिलकर काम करेंगे, फिर वो चाहे गरीब हो, चाहे समझदार दाना लोग हो या नादान लोग हो, जब हम मिलकर एक दूसरे का साथ देकर चलेंगे तो कोई ताकत हमें आगे बढ़ने से नहीं रोक सकेगी। और कौम जो होती है वो मिलकर बनती है, इसलिए उम्रा का फर्ज है कि वो गरीबों को साथ लेकर चले, दाना का फर्ज, समझदार का फर्ज है कि वो नादान लोगों को भी किसी न किसी काम की तरफ लगाएं और उनको साथ लेकर चलें, क्योंकि कतरा कतरा मिलकर ही समंदर बनता है। और जब हम एक हो जाते हैं तो हमारी ताकत इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि उसे दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। उसके दुख और परेशानियों को अपना दुख और परेशानी समझें। एक कौम का फर्ज है कि अपने कौम के दूसरे अफराद जो गरीब हैं या दुख में हैं, तकलीफ में हैं, परेशानी में हैं, उनको समझें और उन्हें अपना गम समझें और उसमें उनका साथ दें। और यह हमारी हैसियत मुसलमान भी फर्ज बनता है कि अपने हमारे इर्द गिर्द किसी के कोई मसाइल हैं तो जिस हद तक थोड़ा बहुत हम कर सके जरूर करें। कौमी तरक्की में कोई पीछे ना रहे, यानी कोई भी किसी भी वजह से पीछे ना रहे, मिलकर सब तरक्की की तरफ बढ़े, क्योंकि इसी तरह से हमारा मुल्क तरक्की की तरफ बढ़ेगा। इसी से एक मजबूत कौम वजूद में आएगी। एक जुमले में अगर इस शेर की वजाहत की जाए तो यूं होगी कि शायर किसी एक फर्द की तरक्की का जिक्र नहीं कर रहे, शायर यहाँ पर पूरी कौम की तरक्की का जिक्र कर रहे हैं और उसके लिए हमें एक होकर चलना पड़ेगा। अगले अशार हैं, इंतशार एक पेशनामा है ज़वाले मुल्क का, इत्तेहाद कौम व मिल्लत का जतन करते रहो। इंतशार फैलाना, नाइतफाकी फैलाना, वही बात अभी पिछले शेर में शायर ने क्या बात की कि कौम की तरक्की होनी चाहिए, किसी एक फर्द की नहीं, और सबको मिलकर अपने से कमजोरों को भी लेकर आगे बढ़ना चाहिए। अब यहाँ बात आ जाती है इंतशार की। बास जो है
ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی نہ کرے، وہ انتشار پھیلانے کی اور سنی شیعہ اور مختلف طرح کے فتنے پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہمیں ان سے بچنا ہے، کیونکہ ہم ایک قوم ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم پاکستانی ہیں، اس جھنڈے کے نیچے ہم سب ایک ہیں اور ہماری ایک ہی پہچان ہے، ہم سب مسلمان ہیں۔ تو اب یہ جو انتشار پھیلا رہے ہیں اس کا ذکر کیا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ فتنہ فساد کسی ملک کی تباہی کا تو سبب بن سکتا ہے لیکن ترقی کا نہیں، اس لیے قوم میں اتحاد اور اتفاق پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہو، جتن کوشش۔ تو ہماری کوشش کیا ہونی چاہیے کہ جو ہے اتحاد پیدا ہو اور ایک قوم بن کر ہم آگے بڑھیں۔ ہماری بس ایک پہچان ہے کہ ہم سب مسلمان ہیں اور اس جھنڈے کے نیچے ہم سب ایک ہیں۔ اس شعر میں شاعر اقوام کے زوال کی وجہ بتا رہا ہے کہ یہ جو انتشار ہے، یہ جو فرق ہے، فتنہ ہے، فساد ہے، تقسیم ہے، وہ جو ہے ملک کے زوال کا باعث بنتی ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ اتفاق میں برکت ہے، وہاں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ نا اتفاقی اور انتشار جو ہے کسی بھی قوم کی بربادی کا پیش خیمہ ہوتی ہے۔ اتفاق کی برکات اس قدر ہیں کہ اس کا شمار میں لانا مشکل ہے کہ کسی قوم یا گروہ کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ باہم اتفاق ہو، کہ وہ ایک ہوں، ان میں کوئی فرق نہ ہو اور بس مقصد ہو ملک کی ترقی، اپنے ارد گرد امیر غریب کو، کمزور کو، نادان کو، سب کو ہم نے ساتھ لے کر چلنا ہے۔ اے میرے وطن کے لوگوں، باہم متفق رہو اور اتحاد اور یگانیت کو اپناؤ اور اسی کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لو۔ تمہاری یہ کوشش وطن کی ترقی کی راہ پر لے کر، وطن کو ترقی کی راہ پر لے کر چلے گی، لیکن اگر تم انتشار کا شکار ہو جاتے ہو تو یہ ملک کے اور قوموں کے زوال کی وجہ بنتی رہی ہے۔ تاریخ بھی اس پر گواہ ہے۔ دوستی احسان دانش کچھ نہیں اس کے سوا، زندگی بھر اعتراف حسن ظن کرتے رہو۔ یہ جو آخری اشعار ہیں اس میں ایک اور پہلو کی طرف احسان دانش ہمیں متوجہ کروا رہے ہیں کہ کس طرح رشتوں میں اتفاق ہمیں ترقی کی طرف بڑھاتا ہے، نہ صرف ہماری بلکہ قوم کی ترقی بھی۔ شاعر کہتے ہیں کہ دوستی کے رشتوں کو نبھاتے جاؤ اور اس لیے آپس کی رنجشوں کو اور غلط فہمیوں کو بھلا دو کہ ہم نے دوستی کے رشتوں کو قائم کرنا ہے۔ تو جو کوئی رنجش ہو جائے، کوئی نا اتفاقی ہو جائے، اس کو نظر انداز کر دو، اس کو بھلا دو، دل سے نکال دو۔ شاعر احسان دانش اس شعر میں دوستی کے جذبے کے بارے میں کہتے ہیں کہ دوستی ایک باوقار رشتہ ہے جو دو یا دو سے زیادہ افراد کے درمیان قائم ہوتا ہے، جس سے محبت اور وفاداری، یکجہتی پیدا ہوتی ہے۔ خلوص اور عظمت جیسی بنیادی اقدار سے یہ رشتہ وابستہ ہے، اور یہ اقرار اچھے سلوک کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، اور یہ تب پیدا ہوتا ہے جب ہمارا سلوک اچھا ہو اور ہم چیزوں کو نظر انداز کر کے چلیں۔ یہ ہمیں ہماری سنت سے بھی وابستہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیشہ صبر اور تحمل سے کام لیا اور جو ہے معاف کرنا، درگزر کرنا اور ایک ہو کر چلنا پسند کیا۔ اس سے نہ صرف اسلام کی ترقی ہوئی بلکہ اب یہاں پر شاعر کہتے ہیں کہ یہ ملک کی ترقی کا بھی راز ہے کہ ہم دوستی کے راہ پر چلیں اور رنجشوں کو بھلا دیں۔ دوستی
ایک ایسا ناتا ہے جو سب ناتوں سے حسین اور مضبوط ہے۔ اس رشتے کی بنیاد اعتماد پر ہے۔ ہمیشہ ایک دوسرے سے اچھا گمان رکھو اور کسی سے بدظن نہ ہو، اور دوسروں کے شکوے اور دوسروں کی نیکیوں اور بھلائیوں کا ذکر اور شکر کرتے رہو، اور رنجشوں کو جو ہے وہ نظر انداز کرو، فراموش کرتے رہو۔